हमारे साथ मौजूद हैं सेक्रेटरी इत्तला शेख वकास अकरम साहब। शेख साहब बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। अहम तरीन नुकता यह है कि तहरीक इंसाफ किससे मुज़ाकरात चाहती है? क्या तहरीक इंसाफ एहतजाज की फाइनल कॉल के बाद किसी एडवेंचर की पोजीशन में है, जबकि ना तो जमात सेम पेज पर दिख रही है ना ही गुड बुक्स में? अगर ये कॉल भी सिविल नाफरमानी की नाकाम हो गई और मुज़ाकरात भी कोई उनमें ब्रेक थ्रू ना देखने को मिला, तो फिर जमात अपनी सियासी जंग में कहाँ खड़ी होगी? देखें, ये एक तहरीक है। तहरीक के अंदर मुख्तलिफ तरह की कैंपेन्स होती हैं। एक कैंपेन, फिर उसके बाद दूसरी कैंपेन, उसके बाद तीसरी कैंपेन। आप किसी एक कैंपेन की कामयाबी या नाकामी से जमात के अहदाफ के हुसूल और उसकी जो फाइनल डेस्टिनेशन है उसका अंदाजा फौरी कर लेना ये कोई मुनासिब बात नहीं है। इतनी बड़ी एक ऐसे निज़ाम के साथ टक्कर है जिसको फस्तायत और जबर से भरे हुए हुक्मरान चला रहे हैं जो जाली हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि ऐसी कोई बात नहीं है। ये जो सिविल डिसोबीडियंस की जो तहरीक है जिसका पहला फेज ये है कि सिर्फ ओवरसीज पाकिस्तानीज तरसीलात के हवाले से उसको महदूद करेंगे, और अगर उसके फिर जो उसका सेकंड फेज होगा वो फिर खान साहब ने कहा है कि फिर उसमें आके फिर पाकिस्तान के अंदर वो जो दूसरे उसके एलिमेंट्स होते हैं उसके ऊपर अमल दरामद की जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो होंगी। मगर अभी तक सिर्फ ओवरसीज पाकिस्तानी इसके लिए है कि आप महदूद तरीके से तरसीलात को कम करें। सर, एक तो सूरत हाल ऐसी है कि आप अगर तरसीलात ज़र को रोकेंगे, अभी IMF से वो लेटर हजम नहीं हो रहा, बार बार उसे कोट किया जाता है, अब रेमिटेंसेस रोकने का कह रहे हैं। कैसी सूरत हाल में जब हमें इकोनॉमिकली बड़े डायर सिचुएशन का सामना है, अल्लाह अल्लाह करके बैंकरप्सी से बचे हैं, डू यू थिंक दिस विल गो डाउन विद द पावर्स दैट बी? देखें, नहीं, ये मेरे ख्याल में इससे पहले लोगों का अपना लाइवलीहुड, लोगों की आज़ादी, देखें जो आपकी तरसीलात हैं उसमें 40% तरसीलात जो है वो KP के हवाले से जो हमारे पख्तून जो वहाँ पे बैठे हैं वो भेजते हैं। सो जो आपकी पख्तून पॉपुलेशन है वो बड़ी डिसलटेड फील करती है द वे दे वर ट्रीटेड इन KP जब वो गोइंग फ्रॉम KP टू इस्लामाबाद, द वे द किड्स वर शॉट एट, और वो जो शहादतें और 8 वाइफ जिनके KP के हवाले से और 12 पूरे पाकिस्तान में जो तक वेरीफाई हो चुके हैं, वो के 200 प्लस मिसिंग, प्रिज्यूमेबली डेड, स्टिल इवॉल्विंग। तो उस हवाले से लोग जो है उनका एक सेंटिमेंट है। मैं ये समझता हूँ कि उस सेंटिमेंट को वो किसी और इमोशनल या वायलेंट तरीके से निकालें, ये एक सियासी एक्सप्रेशन है इस सरकार से बेजारी का कि नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन, वी डिडंट वोट फॉर यू एंड स्टिल यू मैनेज टू कम, व्हाई शुड वी गिव यू द मनी? दिस इज व्हाट पीपल थिंक। सर, द प्रॉब्लम हेयर इज कि अब सिचुएशन ऐसी है, 29% इंक्रीज हुआ है हमारे रिमिटेंसेज में, फॉरेक्स भी इंक्रीज हो रहा है, एटलीस्ट स्टेबिलिटी एक बार देखने को मिल रही है, रुपी डॉलर भी स्टेबल हो रहा है, स्टॉक्स रिकॉर्ड ब्रेक कर रहे हैं, आपके करंट अकाउंट जो है वो आफ्टर अ लॉन्ग टाइम बढ़ा हुआ है। तो एक ऐसी सूरत हाल में जब आप ये कॉल देंगे तो ये पाकिस्तान की मुखालिफत में कॉल को गर्दाना जाएगा, जिधर वैसी गुडविल नहीं है आपकी जमात के लिए। पाकिस्तान का मुखालिफ कोई नहीं है, पाकिस्तान के अंदर सब रहने वाले हैं। कोई पाकिस्तान छोड़ के जहाजों पे बैठ के पाकिस्तान से भाग के बाहर नहीं जाता। इस पार्टी के अंदर सारे पाकिस्तान के अंदर बैठे हुए हैं, जेलों में है। शेख वकास अकरम साहब, मुझे ज्यादा क्लैरिटी देने दीजिए सवाल में। पिछले दिनों चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कह रहे थे, कहां गए वो लोग जो बैंकरप्सी की बात करते थे, कहां गए वो लोग जो मायूसी फैलाते थे? एक स्टेबिलिटी को एक बहुत कामयाबी के तौर पर गर्दाना जा रहा है इस सिस्टम के और एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से भी, एक पर्सनल अकॉम्प्लिशमेंट के तौर पर गर्दाना जा रहा है। और एक बार फिर अगर आप रेमिटेंसेज को बंद करने की कॉल देंगे जब ऑलरेडी गुडविल आपके लिए नहीं है या पाकिस्तान मुखालिफ आपको समझा जा रहा है, और दूसरी तरफ आप ये भी कहते हैं कि इंसानों से बात करेंगे या फरिश्तों से करेंगे, जिससे भी करनी है, बात करने के लिए भी एक डेस्परेशन अपनी जगह मौजूद है। कौन बात करेगा आपसे फिर? क्यों करेगा आपसे? चाइना इज आस्किंग फॉर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी एट दिस टाइम। देखिए, वही लोग बात करेंगे ना जो मार्च के दौरान आपके लिए जेल खुलवा देते हैं, जो संजानी जलसा डिले करवाने के लिए सुबह 7 बजे जेल खुलवा देते हैं। मतलब ये डेस्परेशन की बात नहीं है। हमने ये किसी को नहीं कहा कि हम किसी के दरवाजे पे आके बात कर रहे हैं। हमने ये कहा, खान साहब ने कहा, क्योंकि वी आर अ पॉलिटिकल पार्टी और चीजें जिस नहज पे पहुंच रही हैं, इससे पहले कि चीजें इन शोधा के बाद और ज्यादा वो हो, तो हमने एक रास्ता मुज़ाकरात का खोल दिया। If somebody wants to talk about it, they can come and talk to these guys.
سر یہ کہا ہے آئی ڈو انڈرسٹینڈ آپ نے راستہ کھولا ہوا ہے، مگر آپ کی کال جو ہے اس کو پاکستان مخالف گردانا جائے گا. اگین میں اس کو ریفریٹ کرتی ہوں. سر پاور ٹاکس ٹو پاور. شیخ صاحب مجھے ایک صرف یہ مریم نواز شریف کا فارمولا پاور ٹاکس ٹو پاور اٹ ورکڈ بریلینٹلی ود باجوہ صاحب ایٹ دا ریسیونگ اینڈ. دا پرابلم از کہ آپ کی مس کیلکولیشن ہے. دیر از ناٹ اے باجوہ ہیئر ٹوڈے. There is a Sayyid Asim Munir over here who has a very different outlook on things. And there is a government which is جو بہت زیادہ فخر کر رہی ہے اس بات کے سیم پیج کے اوپر. وہ ایک جان دو قلب یا دو جان ایک قلب. دیکھیں میں آپ کو لے آتا ہوں ان چیزوں کے اوپر. مجھے ذرا شروع کرنے دیں. بات یہ ہے کہ جس وقت ہم نے اپنے ایک پرامن آئینی حق کو ایکسرسائز کرنے کا کہا تو اس وقت بھی ہمیں دہشت گرد کہا گیا. جس وقت ہم نے کہا کہ ہمارا رائٹ ہے کہ ہم احتجاج کریں، وہاں آئیں، وہاں پہ ہم دھرنا دیں، تو ہمیں انتشاری کہا گیا. روز جو ہے حکومت اور بہت سے ادارے جو ہیں وہ روز، ایون آپ کے بیورو چیف کو بھی اگر علیحدہ بٹھا کے آپ پوچھیں گی تو روز پیکیجز آ جاتے ہیں چلانے کے لیے کہ یہ انتشاری ہے، یہ دہشت گرد ہے، انہوں نے یہ کیا یہ کیا یہ کیا. تو وہ تو جو کہتے ہیں کہ جی یہ پاکستان مخالف ہے، وہ تو ہمیں یہاں سے ہم گھر سے نکلتے ہیں تو ہمیں کہتے ہیں پاکستان مخالف ہے. مگر یہ کس کے پاس اختیار ہے کہ وہ مجھے جو پاکستان کے لیے جان دینے کو تیار ہے؟ بہت سے لوگ جو ہیں جو فوجیوں کے خاندان سے، فیملی سے، جنہیں بزرگ شہید ہوئے ہیں پاکستان کے لیے، وہ پاکستان تحریک انصاف کے ووٹر نہیں، سپورٹرز ہیں. سر بٹ آپ کو کوئی اور کریٹو طریقہ سوچنا ہوگا نا. یہی بات جو ہے وہ آگے پہنچانے کا. کال آف فیل میں جب تضاد ہوگا، بیانات میں آپ کہیں گے کہ بھئی ہم بھی محب الوطن، آپ بھی محب الوطن، ہم نے بھی جانیں دی ہیں، ہم نے بھی شہادتیں اپنائی ہیں، تو مگر دوسری طرف جب آپ سب سے بڑی اکامپلشمنٹ کو دھچکا دینے کی کوشش کریں گے جو معیشت ہے. مجھے آپ یہ بتائیں، ایک تو یہاں پہ ایک نیا ہی وہ چل جاتا ہے. مجھے آپ صرف ایک سوال کا جواب دیں کہ دنیا کے کون سے ملک میں جہاں پہ سول نافرمانیاں ہوئی ہیں، سول نافرمانی کرنے والے ملک دشمن تھے؟ سر ویسے میں سول نافرمانی کے آپ کے پرانے تجربے بھی جاؤں گی، بٹ ایک ذہن میں بات ہے، آپ لوگ مولانا فضل الرحمان صاحب کو کیوں نہیں استعمال کرتے؟ انہوں نے نواز شریف کو بھی سیف ایگزٹ دیا تھا نومبر 2019 میں. اچکزئی والی کمیٹی بھی آپ لوگوں کی سمجھ نہیں آ رہی ابھی کہاں ہے، اپوزیشن ساتھ اکٹھی ہو نہیں پا رہی. کیوں نہیں ان ایونیوز کو اویل کر رہے؟ اسد کیسر صاحب کے ذمے اسد کیسر صاحب کے ذمے یہ لگا ہے تمام اپوزیشن پارٹیوں کو انگیج کرنے کے حوالے سے. سر بندہ ہی چینج کر دینا، نہیں اکٹھا کر پا رہے اسد کیسر صاحب. دیکھیں اب ہم ایک اتنی بڑی موبلائزیشن کے اندر تھے، اس کو چھوڑ کے تو ہم اپوزیشنوں کے دروازوں پہ نہیں دستخط دے سکتے تھے نا. تو یہی سمجھا کہ ہم پہلے اپنی موبلائزیشن کر لیں اور اس کے بعد ہم ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کر لیں گے. تو انہوں نے انگیجمنٹ شروع کر دی ہے آلریڈی، اور مولانا کے ساتھ ہمارا ایک منیمم لیول آف انگیجمنٹ برقرار رہا ہے. وہ ڈسکنیکٹ نہیں ہوا ہے ڈسپائٹ دا فیکٹ دیٹ ہی ووٹڈ فار دا گورنمنٹ آف 26th امینڈمنٹ. جب ہم ان کو قائل کر رہے تھے اس کے باوجود بھی ہم نے ان کا شکریہ ادا کیا اور لیول آف انگیجمنٹ ہم نے وہ ڈسکنیکٹ نہیں کیا. سو یہ ان لوگوں کو اکٹھا کر رہے ہیں اور ساری اپوزیشن کا گرینڈ الائنس جو ہے اس کی سب کو اکٹھا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس کی کیا فارم ہوگی، کیسے ہوگی، وہ وقت کے ساتھ ساتھ ایوالو ہوگا اور آپ کے سامنے آ جائے گا. میرے خیال میں یہ سارے آئین کے اندر رہتے ہوئے، مگر سر سول ڈس اوبیڈینس تو لاسٹ ریزورٹ ہے نا. یہ تو آئین میں رہتے ہوئے آپ نہیں کال دے رہے. مہاتما گاندھی نے بھی آخری سٹیج کے اوپر اسے استعمال کیا تھا. سو آپ سمجھ رہے ہیں کہ سی ڈی کے بعد اب اپنا ہدف حاصل کر لیں گے؟ پھر کوئی نہیں. اور دنیا مہاتما گاندھی تو بہت اگے آ گئی ہے. مہاتما گاندھی کیڑا کوئی انٹرنیٹ دے دور وچ رہ رہا سی، کل آگے ود گئی ہے. کوئی نہیں، چھڑ دے تسی. اچھا چلیں سر. ایون دو منڈیلا آلسو نیور کالڈ فار سول ڈس اوبیڈینس. بٹ another question سر، یہ اب عمران خان کی جانب سے سول نافرمانی کی جو تازہ ترین یہ کال ہے، پارٹی کے لیے حیران کن ثابت ہو رہی ہے. ایوری بڈی ویو اسپوکن ٹو، وہ ایک ریزرویشنز ہیں زیادہ تر کے یہ خیال میں ہے کہ یہ امپلیمنٹیبل نہیں ہے، اور زیادہ پارٹی رہنماؤں کا یہ ماننا ہے کہ اس کے اوپر اتنی جلدی جو ہے وہ کام نہیں ہو سکے گا. سول نافرمانی اپنے تحفظات کا اظہار لوگ کر رہے ہیں. آپ کی کمیٹی کے اندر بھی ابھی میٹنگ میں یہ ہوا ہے. ان کے خیال میں یہ کال نہ تو قابل عمل ہے اور نہ ہی بہت بڑی کمیٹی ہے. بہت بڑی کمیٹی ہے اور اس میں اگر 2% اور 5% اور 10% بھی کسی بات کی مخالفت کرتے ہیں تو پالیٹکس کے اندر میجورٹی پرویل کرتی ہے, and then rest of them has to respect that.